ये तकरीब आज फिर शुरू हो चुकी है और ये वाघा के अलावा जॉइंट चेक पोस्ट गंडा सिंह वाली और सुलेमान की पर भी मुनक्किद की जाती है। ये जो परेड आज शुरू की जा रही है और परचम उतारने की तकरीब होगी, ये बुनियादी तौर पर इन जवानों के कदमों की गूंज होगी जो सिर्फ बूटों की धमक नहीं बल्कि पाकिस्तान के अज़्म की सदा है। ये सरजमीन के उन सपूतों का ऐलान है जो न थकते हैं, न झुकते हैं, न हारते हैं। ये मनाज़िर इस वक्त आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये परेड न सिर्फ अस्करी महारत का मुजाहिरा होगी बल्कि ये हमारी नस्लों को ये याद दिलाने का लम्हा है कि ये वतन हमें खैरात में नहीं मिला, ये हमें शौदानियों की कुर्बानियों से हासिल हुआ है। ये हमें शौदा की कुर्बानियों से हासिल होने वाला वतन किसी भी सूरत में इसलिए नहीं है कि इसकी एक मुट्ठी मट्टी पर हम आँच आने देंगे। इस वक्त ये मनाज़िर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख रहे हैं कि किस तरह से अवाम जोश व खरोश से जोश व जज्बे का मुजाहिरा कर रहे हैं और ये पैगाम दे रहे हैं अपनी फोर्सेस को कि हम आपके साथ हैं, हम आपके शाना बशाना खड़े हैं। ये जवानों के जिस्मों पर वर्दी आप जो देख रहे हैं, ये जिस्मों पर वर्दी सिर्फ फैशन के लिए नहीं बल्कि ये कफन है जो वो जीते जी उड़ कर मैदान में उतरते हैं। इनके कदम जब जमीन पर पड़ते हैं तो दुश्मन के गुरूर की ईंट से ईंट बजती है। ये जब सीना तान कर परचम को सलाम करते हैं तो इनके सलाम में इतनी ताकत है कि अगर दुश्मन में जरा भी शर्म हो तो वो नजरें झुका ले। ये परेड, ये फ्लैग लोयरिंग तकरीब सिर्फ एक जज्बा नहीं, ये अहद है कि पाकिस्तान की तरफ उठने वाली हर निगाह खाक कर दी जाएगी, हर उंगली तोड़ दी जाएगी, क्योंकि हम वो कौम हैं जिसके बच्चों के हाथों में किताब भी है और वतन पर कुर्बान होने की तमन्ना भी है। यहाँ वो माएँ हैं जो बेटों को रुखसत करते वक्त आंसू नहीं बहाती, वो दुआओं के गुलदस्ते साथ रखती हैं। वो बीवियाँ जिनको सलाम है जो शौहरों के माथों पर बोसा देकर कहती हैं कि जाओ, मेरे ख्वाबों से ज्यादा मुझे तुम्हारी शहादत का फख्र चाहिए। इस वक्त ये मनाज़िर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख रहे हैं किस तरह से कौम की बेटियां वाघा बॉर्डर का रुख करती नजर आ रही हैं। ये वो शानदार मनाज़िर हैं आप सबकी टेलीविज़न स्क्रीन पर जो इस बात का पैगाम है कि हम खून के आखिरी कतरे तक मुल्क व मिल्लत की हिफाजत करेंगे। हम कल भी हिफाजत कर रहे थे, हम आज भी हिफाजत कर रहे हैं और हम कल भी हिफाजत करेंगे। ये आज की परेड इन बेटियों के बूटों की धमकार दुश्मन के चेहरों पर पड़ने वाले थप्पड़ हैं। ये उनकी नींदें उड़ाने वाला वो ख्वाब है, ये उनकी सरहदों के दरो दीवार को हिला देने वाला पैगाम है कि पाकिस्तान न कल झुका न आज झुकेगा। और इन जवानों के कदमों की चाप सिर्फ जमीन नहीं सुनेगी, आसमान भी गवाही देगा कि ये वो कौम है जो शहीद तो हो सकती है मगर अपने परचम का साया सर से गिरने नहीं देगी। इन जवानों के कदमों की चाप सरहद पार पहुंच रही है, इन जवानों के कदमों की चाप सरहद पार दुश्मनों के दिलों पर और सीने पर एक खौफ बपा कर रही है। आज ये परेड अपने अंदाज में एक नए अहद का आगाज है जहां सिर्फ तालियां नहीं बजाई जा रही बल्कि एक अहद का आगाज किया जा रहा है। अपने दिल में अपने जुबानो बयान से एक नया अहद किया जा रहा है कि अगर कभी वतन ने पुकारा तो हम सब इस धरती पर अपने खून से एक और तारीख लिख देंगे। ये पैगाम है कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद। ये इस वक्त पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के जवान दुश्मन की सरहद की जानिब गामजन इस बात का पैगाम दे रहे हैं कि अगर कभी मैली आंख से देखा तो वो मैल समेत आंख तक निकाल देंगे। ये परचम सिर्फ कपड़े की निशानी नहीं, ये हमारी जान है और हम अपनी जान के लिए जान कुर्बान करने के लिए हमेशा तैयार हैं। ये पैगाम है कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद। और दुश्मन को ये पैगाम कि अगर कभी मैली आंख से देखा भी तो ये आंख तक निकाल ली जाएगी। ये परेड सिर्फ अस्करी महारत का मुजाहिरा नहीं,
یہ ہماری نسلوں کو یاد دلانے کا لمحہ ہے کہ یہ وطن ہمیں خیرات میں نہیں ملا۔ سورج کی آخری کرن جیسے ہی زمین کو الوداع کہتی ہے اور فضا میں ایک سنجیدہ سا سکوت پھیلنے لگتا ہے، وہ لمحہ آ جاتا ہے جب واگا بارڈر پر پرچم اتارنے کی تقریب شروع ہوتی ہے۔ یہ شام صرف روشنی کے ماند پڑنے کا نام نہیں، یہ پرچم اتارنے کی تقریب نہیں، بلکہ یہ عزم کے جگنے، غیرت کے جاگنے اور دشمن کے سامنے سینہ سپر ہونے کا لمحہ ہے۔ یہ وہ شام ہے جب زمین بھی سانس روک کر دیکھتی ہے کہ کون کس کے مقابل کھڑا ہے۔ ادھر پاکستان ہے جو نہ صرف ایک ملک ہے بلکہ ایک نظریہ ہے، اور ادھر وہ جو اپنی گیدڑ بھبکیوں، اشتعال انگیز نعروں اور تاریخی شکستوں کی راکھ میں اب بھی کسی فتح کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ یہ جوان اس وقت مختلف پرچم اٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ پرچم کون سے ہیں یہ جانتے ہیں سہیل صاحب؟ یہ پنجاب رینجرز کے سیکٹرز کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس میں ستلج رینجرز لاہور میں ہے، چناب رینجرز سیالکوٹ، چولستان رینجرز رحیم یار خان، ڈیزرٹ رینجرز باولپور، پنجنت رینجرز اسلام آباد میں ہے۔ اس وقت یہ مناظر دیدنی ہے، مفتی طارق مسعود صاحب یہاں پر موجود ہیں، ان کے ساتھ دیگر علماء موجود ہیں، جبکہ پاکستان کے معروف سنگر وارث بیگ اور ان کی اہلیہ بھی ان کے ساتھ موجود ہیں، ان کی فیملی کے افراد بھی موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو شکروش دیتی ہے، مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ یہاں پر موجود ہیں جو اپنی فوج کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ یہ وہ شام ہے جب زمین سانس روک کر دیکھتی ہے کہ کون کس کے مقابل کھڑا ہے۔ یہ وہ شام ہے جو دشمن کو اس بات کا پیغام دیتی ہے کہ تم نعرے لگاتے ہوئے تاریخی شکستوں کی راکھ کو اکٹھا کرو گے۔ اس وقت پرچم اتارنے کے لیے اجازت طلب کی جائے گی، بگل بجایا جائے گا اور اس کے بعد وہ تاریخ ساز اور شاندار لمحہ ہوگا جب پرچم اتارا جائے گا۔ واگا کی یہ شام یاد دلا رہی ہے ہمارے دشمن کو کہ پاکستان صرف ایک زمینی لکیر کا نام نہیں، یہ ایمان، قربانی اور شہادت کی روشن شمع ہے۔ جب پاکستانی سپاہی چھاتی تان کر آنکھوں میں عزم لیے پرچم کے گرد دائرہ بناتے ہیں، اس وقت اجازت طلب کی جا رہی ہے۔ یہ وہ روایتی لمحہ ہے جب اجازت طلب کی جائے گی پرچم کو اتارنے کے لیے، اور اس کے بعد پرچم اتارنے کی تقریب ہوگی بڑی شان و شوکت کے ساتھ۔ اس وقت دیکھیے پاکستان رینجرز پنجاب کا یہ جوان کس طرح دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سامنے موجود ہے اور دشمن کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ ہم کل ساتھ تھے، ہم ساتھ ہیں اور ہم اپنی فوج کے، اپنی قوم کے ساتھ رہیں گے۔ جب یہ پاکستانی سپاہی چھاتی تان کر آنکھوں میں عزم لیے پرچم کے گرد دائرہ بناتے ہیں تو یہ صرف رسمی حرکت نہیں ہوتی، یہ دشمن کے غرور کو روندنے کا اعلان ہوتی ہے۔ ان کے بوٹ جب زمین پر پڑتے ہیں تو صرف مٹی نہیں لرزتی، دشمن کی نیندیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ یہ زمین جس پر وہ قدم رکھتے ہیں یہ صرف مٹی نہیں، یہ قبریں ہیں شہیدوں کی جنہوں نے اپنا لہو دے کر کہا تھا یہ وطن رہے گا ہمیشہ ہر حال میں، اور اے نگارے وطن تو سلامت رہے، مانگ تیری ستاروں سے بھر دیں گے ہم، کر کے اپنے لہو سے تجھے سرخرو، تیرے دامن میں لالو گوہر دیں گے ہم۔ اور یہ وہ وقت ہے جب دشمن نے ایک مرتبہ پھر اس قوم کے دلیروں کو، اس قوم کے جوانوں کو پکارا ہے، للکارا ہے، اور اس قوم کی ماں کو للکارتے ہوئے کہا ہے کہ کیا تم اپنے جوانوں کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو؟ تو ماں نے بھی کہا کہ ہاں تیار ہیں۔